पहले तो मैं कंडेम करता हूँ जो रऊफ़ हसन साहब के साथ हादसा पेश आया या उन पे जो अटैक किया गया, ऐसा किसी के साथ होना नहीं चाहिए। और एक तरीके से शुक्र अदा करता हूँ कि मैं सेनेट में मौजूद हूँ, वरना आजकल ये है कि कहीं पे गैस ना आए, बिजली ना आए, कोई और कंटेम्प्ट करे, कहीं कुछ और हो जाए तो मेरा नाम सबसे पहले आ जाता है। लोगों को मुझसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत है। जस्ट टू सेट द टोन, मैं एक शेर से स्टार्ट करूँगा अपनी पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे कंसर्न। जा दिखा दुनिया को, मुझको ना दिखा गरूर, तू समंदर है तो हो, मैं तो मगर प्यासा नहीं। मैं शुरू करता हूँ जी। अल्लाह इज़ बीन वेरी काइंड, परवरदिगार का बहुत शुक्र है कि मुझे अल्लाह ताला ने वो जगह दी, वो मौका दिया आप लोगों के बीच में, पाकिस्तानियों के बीच में, कि मैं एक पेज पे पूरी कौम को ले आया हूँ, सारे पार्लियामान को ले आया हूँ, सारी अपोजिशन पार्टीज़ को साथ लेके आ गया हूँ, और वो है अदल और इंसाफ का फोरम जिसके ऊपर पूरी पाकिस्तान ने लब्बैक मुझे कहा है। और आज हम जब इस मसले से लेके आगे बढ़ रहे हैं और आज ईवान में यहाँ मौजूद हैं, तो अल्लाह का फिर से शुक्र अदा करता हूँ कि हम सब यूनाइट हो गए हैं एक चीज़ के ऊपर, आइन और कानून की बालादस्ती, जमहूरियत, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, जो पिलर्स हैं उसके साथ लेके हम आगे बढ़ रहे हैं। और आज शायद हिस्टोरिकल डे है मेरे लिए कि मैं पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे आपसे जो गुफ्तगू करने जा रहा हूँ, मैं आपका फिर से शुक्रिया अदा करता हूँ। मैडम, मैंने एक तकरीर की, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो जो मैंने लफ्ज़ कहे, जो जो बातें मैंने की, ज़ेर और ज़बर समेत, उन सब पे मैं आज भी स्टैंड करता हूँ और एक एक बात को ओन करता हूँ, क्योंकि मैंने किसी की ना तज़लील करने की कोशिश की है, ना मैंने किसी को पॉइंट आउट किया है, ना मैंने इन जनरल बाय एंड लार्ज ये बातें की हैं। और मैं इस नेचर का हूँ, मैं ब्लंट आदमी हूँ, मुझे मुनाफ़क़त नहीं आती, मैं जैसा हूँ वैसा ही दिखता हूँ और वैसी बात करता हूँ, एंड आई एम ए ओपन बुक। बट एट द सेम टाइम जिन पे कंटेम्प्ट्स होने चाहिए थे या जिन पे ऐसी चीज़ें लगनी चाहिए थी, उन पे नहीं लगी। मेरे साथ तो जुल्म पहले भी हुआ था, तो आज भी हो गया। तो इंसाफ की तवक्को मुझे उस वक्त भी दी थी, उस वक्त भी नहीं मिला, और आज मुझे नहीं पता क्या होना है। लेकिन क्योंकि हम कंडक्ट, किसी जज के बारे में कंडक्ट के ऊपर बात नहीं कर सकते और ये रूल्स ऑफ द बिजनेस के तहत, लेकिन आइन और कानून मुझे मिसकंडक्ट पे बात करने की खुली इजाज़त और पूरी इजाज़त देता है। और उस मिसकंडक्ट के तहत मैं कुछ चीज़ें आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ। सबसे पहले तो जी ये कि चीफ जस्टिस साहब, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये हमें मीडिया के ज़रिए पता चला कि हम किसी भी इदारे को वो ना करें, ब्लेम ना करें, और किसी इंडिविजुअल से कोई प्रॉब्लम है और किसी ने कोई गलती की, उसको पॉइंट आउट करें। तो मैं तो किसी की गलती की बात मैंने तब भी नहीं की थी, उससे पहले भी नहीं की थी। जिन्होंने बातें की वो मैं आगे चल के आपको बताऊंगा। थोड़ा सा टाइम ईवान का लूँगा। अब मुझे आप एक बात बताएं मैडम, कि मैं तो बात हमेशा करता हूँ ठोस और पुख्ता बात करता हूँ, शवाहिद के साथ बात करता हूँ। अब आप कहें कि पाकिस्तान में निशानदही करना, अकाउंटेबल ठहराना भी जुर्म है, तो फिर फांसी की सज़ा पाकिस्तानियों को दे दे, समेत मेरे या सेनेटर को भी दे दें, क्योंकि इज्जत तो यहाँ किसी की है नहीं, बाकी सबकी है, हमारी नहीं है। मैडम, यहाँ मैं आपके सामने एक खाका पेश कर रहा हूँ शवाहिद के साथ। लॉ मिनिस्टर साहब, आपकी भी तवज्जो की जरूरत पड़ेगी। लाहौर हाई कोर्ट एक 7 फरवरी 2023 को खत लिख रहा है। ये सुनिएगा जी बड़ा गौर से। लाहौर हाई कोर्ट लिख रहा है और डिमांड कर रहा है चेयरमैन बॉक्सेस मैचेस के लिए 30 VVIP कार्ड्स फैमिलीज के लिए, रेड स्टिकर गाड़ियों के लिए कि चल के जाना ना पड़ जाए, थक जाएंगे, क्योंकि आप जज हैं। फिर हर मैच के 25 VVIP पासेस दिए जाएंगे। और ये खत हाई कोर्ट लिख रहा है, मैं नहीं लिख रहा। शवाहिद, कोड ऑफ कंडक्ट, सादिक अमीन, ग्रीन। सेनेटर साहब, इसकी तारीख क्या है? व्हाट इज द डेट? 7 फरवरी 2023। आई सी। इसके बाद
اس کے بعد ایک یہی خط پریس کے پاس آیا تھا، اور آپ کو پتہ ہے کہ ایسی چیزیں پریس کو نہیں دکھانی چاہیے، جیسے میری پریس کانفرنس پہ ڈسکشن نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ میں تو دہشت گرد ہوں، میں نے پاکستان کی سلامتی کے اوپر بات کر دیا ہے، کسی پہ حملہ کر دیا ہے، تو آپ پریس کانفرنس کی طرح میڈیا کو نہ کریں۔ تو میڈیا کا پریشر آیا، تو پھر یہی ہائی کورٹ جواب میں لکھتا ہے کہ ہم سے یہ غلطی ہو گئی ہے۔ اب اس پیپر کے بعد، ہائی کورٹ کے پیپر کے بعد، اس جج صاحب کو مس کانڈکٹ کے صادق اور امین کے زمرے میں لا کر، جو جج لاکھوں غریبوں کی قسمت کے فیصلے نہیں کر رہا، اس کے پاس ٹائم ہے کہ 30 پاسز VVIP along with red sticker for their cars تاکہ واک نہ کرنی پڑے۔ تو اس میں شواہد کے بعد کیا کورٹ کے پاس کوئی پروویژن نہیں ہے کہ وہ سیلف اکاؤنٹیبلٹی کے تحت اس پہ ایکشن دے؟ یہ جج کس طریقے سے جج کی کرسی پہ بیٹھے ہوئے؟ سوال کرنا گناہ ہے تو میں کروں گا، اگر یہ گناہ کبیرہ ہے تو میں کروں گا۔ میڈم، یہ ہو گیا ایک۔ دوسرے مسئلے پہ آ جائیں۔ دوسرے مسئلے میں لاہور ہائی کورٹ جج صاحب علی بابر نجفی صاحب، علی باکر نجفی صاحب، لیٹر کے تھرو، یہ لیٹر ہے، لیٹر ہائی کورٹ کا لیٹر ہے، کہتے ہیں میرے بیٹے کو سید محمد علی نے امریکہ جانا ہے وایا ابو دھابی، فورن آفس کو لکھا جا رہا ہے، جج صاحب لکھ رہے ہیں، جج صاحب لکھ رہے ہیں، جج صاحب لکھ رہے ہیں کہ جی میرے بیٹے کو VIP پروٹوکول کے زمرے میں جتنی چیز آتی ہیں، ٹرانسپورٹیشن، چھوڑنا اور پک کرنا، اور پک کرنے کے بعد پھر یہ بھی ایک صحافی کے ہاتھ لگتا ہے، تو شاباش دیتا ہوں کہ منسٹری آف فارن افیئرز لکھتی ہے ہائی کورٹ کو کہ آپ کا یہ ایریا نہیں ہے، آپ کو یہ فیسلٹیز نہیں مل سکتی۔ اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر جج سپیریئر کورٹس کے اپنے لیٹر ہیڈ پر انصاف تو نہیں دے پا رہے، لیکن اپنے پرکس، پریولیجز، اپنی رسپانسبلٹی کے دائرہ کار سے باہر نکل کر یہ کام کر رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ کیسے پاسبل ہے کہ ایک جج کے پاس اتنا ٹائم ہو؟ اور کیا اسکیپ گوٹ آپ رجسٹرار کو بنائیں گے اس کے اندر؟ تو اگر یہ ریکلیسنس، اگر یہ کیئرلیسنس اور یہ سب چیزیں کورٹس کے اندر موجود ہیں، تو عام پاکستانی کا کیا ہوگا؟ اس کا فیصلے کا کیا ہوگا؟ اس کی قسمت کی تقدیر کا فیصلہ کون کرے گا؟ میری قسمت کا فیصلہ کون کرے گا؟ کیا ان ججوں کو موجود ہونے کی ضرورت ہے کورٹس کے اندر؟ اس میں کتنی دیر کا کام ہے؟ اگر اس کا فل سٹاپ ہمارے اوپر لگا ہوتا، پارلیمنٹیرینز کے اوپر، تو دو دفعہ سزائیں دی جاتی جس طرح مجھے دی گئیں، جبکہ میری والدہ ڈیتھ بیڈ پہ تھی، لیکن اس پہ کوئی ایکشن نہیں ہوتا۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ہمیں لائٹ ان دا ٹنل دکھائی، سیلف اکاؤنٹیبلٹی کی بات کی، آنریبل جسٹس ہے، اور میں آنریبل اسی آدمی کو آگے لگاؤں گا جو جس کو میں آنریبل سمجھتا ہوں۔ تو آنریبل جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ہمیں لائٹ ان دا ٹنل دکھایا، سیلف اکاؤنٹیبلٹی کی بات کی، صادق اور امین کی بات کی، اپنے پرابلمز بتائے، ہم نے لبیک کہا، ہمیں لگا۔ اب مجھے میڈم یہ بتائیں، یہ ہاؤس بتائے، یہ پارلیمان مجھے بتائے کہ اس شواہد کے بعد کورٹ نے یہ کیسے ابھی تک اس کے اوپر ایکشن نہیں لیا؟ تو اکاؤنٹیبلٹی کیا ہے؟ آپ سے سوال ہو تو کنٹیمپٹ، آپ سے غلطی ہو تو مسٹیک۔ آگے چلیں جی۔ ڈسٹرکٹ سیشن ججز اسلام آباد کے 2 سال پہلے لکھ رہے ہیں چیف جسٹس صاحب کو کہ جج محسن کیانی صاحب ان کو ہراس کر رہے ہیں، ان کی ACRs روک رہے ہیں، اپنے انفلوئنس کو مس یوز کر رہے ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ان کے نیچے کے ججز کہہ رہے ہیں۔ اور 2 سال کے بعد پھر ایک اور خط جاتا ہے، یہ بھی میں نہیں کہہ رہا، ان کے نیچے ماتحت ججز بتا رہے ہیں کہ مس کانڈکٹ کیا ہے، کس طریقے سے ہمیں ہراس کیا